अस्सलाम वालेकुम बच्चों। ये मेरा ग्रामर के लिहाज से आज 17th वीडियो है जो मैं क्लास 6, 7th और 8th के लिए बना रही हूँ। ठीक है, मैंने आपको इस्म की किस्में पढ़ाई, मैंने आपको माने के लिहाज से इस्म की किस्में पढ़ाई, मैंने आपको बनावट के लिहाज से इस्म की किस्में पढ़ाई, माने के लिहाज से मैंने आपको इस्म की दो इस्म नकरा और इस्म मारिफा पढ़ाई। उसकी किस्में भी हमने पढ़ी है, इस्म नकरा की भी और इस्म मारिफा की भी। आज हम जिन्स के लिहाज से इस्म की किस्में पढ़ेंगे। ठीक है, जिन्स मतलब जेंडर, हाँ, जिसे आप इंग्लिश में जेंडर बोलते हो, फीमेल, मेल फीमेल। हाँ, तो जिन्स के लिहाज से इस्म की दो किस्में हैं। ठीक है, जिन्स के लिहाज से इस्म की दो अकसाम हैं। कौन कौन? मुज़क्कर और मुअन्नस। मुज़क्कर और मुअन्नस। ठीक है, अब मुज़क्कर किसे हम बोलते हैं? मुज़क्कर वो इस्म जो नर के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे हम मुज़क्कर कहते हैं। जो नर के लिए, जो मेल के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसे हम मुज़क्कर बोलते हैं। ठीक है, वो इस्म जो नर के लिए इस्तेमाल होता है उसे मुज़क्कर कहते हैं, मसलन लड़का, कुत्ता, आदमी, कुमार वगैरह। ठीक है, मुअन्नस क्या होता है? मुअन्नस वो इस्म जो मादा के लिए इस्तेमाल होता है, वो इस्म जो फीमेल के लिए इस्तेमाल होता है उसे हम मुअन्नस बोलते हैं। ठीक है, वो इस्म जो मादा के लिए इस्तेमाल होता है मुअन्नस कहलाता है, मसलन है लड़की, कुतिया, औरत, कुम्हारी वगैरह। ठीक है, इनको हम मुअन्नस बोलते हैं। ठीक है, अब आपको याद रखना है जिन्स के लिहाज से इस्म की दो किस्में हैं। जिन्स के लिहाज से इस्म की दो किस्में हैं, मुज़क्कर और मुअन्नस। मुज़क्कर वो इस्म जो नर के लिए इस्तेमाल होता है और मुअन्नस वो इस्म जो मादा के लिए इस्तेमाल होता है। अब आपको याद रखना है मुज़क्कर से हम मुअन्नस कैसे बना सकते हैं। मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने के अलग अलग कायदे होते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि जानदार इस्म जो होते हैं उनको हम मुअन्नस कैसे बनाएंगे। ठीक है, जानदार इस्मों की तज़किर व तानीस होता है मुज़क्कर मुअन्नस। ठीक है, जानदार इस्मों की तज़किर व तानीस बनाने के चंद कायदे मैं आपको बताती हूँ कौन कौन से। अगर मुज़क्कर के आखिर में मगर जानदार हो, मतलब लिविंग थिंग हो, अगर लिविंग हो, उसे मुअन्नस बनाने के लिए हमें कौन से तरीके लगते हैं। ठीक है, अगर मुज़क्कर के आखिर में अलिफ, अगर मुज़क्कर के आखिर में अलिफ या हिया हो। ठीक है, अगर मुज़क्कर के आखिर में अलिफ या हिया हो तो उसे मुअन्नस बनाते वक्त छोटी ये से बदल देते हैं। ठीक है, अगर आपको कहीं पे मुज़क्कर के आखिर में, मगर जानदार मुज़क्कर के आखिर में अलिफ या हिया दिखे तो आपको उसके पीछे अलिफ या हिया को छोटी ये से बदलना है तो वो मुअन्नस बन जाएगा। ठीक है, मैं आपको कुछ मिसालें बता दूंगी। देखिए, यहाँ पे है शहजादा, आखिर में क्या है? हिया। मैंने आपको बोला हिया या अलिफ अगर आखिर में हो तो हिया या अलिफ को हम छोटी ये से बदल देंगे। शहजादा, इसको मैंने शहजादी लिखा यहाँ पे, मतलब हिया को मैंने ये से बदल दिया। ठीक है, लड़का, आखिर में क्या है? अलिफ। अलिफ या हिया अगर हो उसे हम ये से बदल देंगे। ठीक है, लड़का, इसको मैंने किस में बदल दिया? लड़, छोटी ये पीछे डाली तो लड़की बन गई। इसी तरह है दादा, इसको मैंने दादी बना दिया। नाना, नानी, मुर्गा, मुर्गी, बिछड़ा, बिछड़ी, बकरा, बकरी, गद्दा, गद्दी। ठीक है, अब आपको क्या याद रखना है? जानदार इस्मों की तज़किर तानीस या जानदार इस्मों को मुअन्नस बनाते वक्त चंद कायदे, मतलब चंद कायदे लगते हैं। अगर मुज़क्कर के आखिर में अलिफ या हे हो, अगर मुज़क्कर के आखिर में अलिफ या हे हो तो उसे मुअन्नस बनाते वक्त छोटी ये से बदल देते हैं। ठीक है, अगर जो आपका मुज़क्कर है अगर उसके आखिर में अलिफ हो या अगर उसके आखिर में हे हो तो उसे मुअन्नस बनाते वक्त आपको उससे छोटी ये से बदलना है। ठीक है, ये है जानदार इस्मों की तज़किर व तानीस हम कैसे कर सकते हैं। ठीक है, जानदार इस्मों की तज़किर व तानीस के लिए पहला एक कायदा है कि अगर आपका जो मुअन्नस है अगर उसके आखिर में अलिफ या हे हो तो हम अलिफ या हे को छोटी ये से बदल देते हैं और वो मुअन्नस बन जाता है। दूसरा कायदा क्या है जानदार इस्मों को मुअन्नस बनाने के लिए? अगर मुज़क्कर के आखिर में छोटी ये हो। ठीक है, अब अगर मुज़क्कर के ही आखिर में छोटी ये हो तो उसे मुअन्नस बनाते, तो उसे मुअन्नस बनाने के लिए उसे नून से बदल दिया जाता है। ठीक है, अब अगर आपके मुज़क्कर के आखिर में ही छोटी ये हो और उसको आपको मुअन्नस बनाना है तो आपको छोटी ये को नून में बदलना है। ठीक है, देखिए मैं आपको कुछ मिसालें दूंगी। माली, इसके आखिर में क्या है? छोटी ये, इसको हम मालन नून से बदल देते हैं। ठीक है, तो ये मुअन्नस बन जाता है। दो भी, अगर इसका मुअन्नस बनाना है, छोटी ये है आखिर में तो छोटी ये को किससे बदलना है? नून से बदलना है, तो दोभन बन जाता है। जोगी, जोगन, बेंगी, बेंगन। ठीक है, मूची, मूचन, दर्जी, दर्जन। ठीक है, दर्जी, दर्जन, ये क्या है? अगर मुज़क्कर के आखिर में छोटी ये।
ٹھیک ہے، اب آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اگر مذکر کے آخر میں چھوٹی یہ ہو تو مؤنث بنانے کے لیے اسے نون سے بدل دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اگر چھوٹی یہ ہو تو نون سے بدلنا ہے تو وہ مؤنث بن جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو بتا دوں کچھ مذکر کے آخر میں چھوٹی یہ اور الف نون چھوٹی یہ بڑھانے سے بھی مؤنث بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اگر کچھ مذکر ایسے ہوتے ہیں کہ نہ ان کے آخر میں آپ کو چھوٹی یہ دکھے گی، نہ ان کے آخر میں آپ کو الف دکھے گی، نہ ان کے آخر میں آپ کو ہے دکھے گی، لیکن آپ کو ان کے مؤنث بنانے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ان کو مؤنث بنانے کے لیے مذکر کے آخر میں اگر چھوٹی یہ ہے، نون یہ ہے یا الف نون یہ ہے، بڑھانے سے بھی وہ مؤنث بنتے ہیں۔ دیکھیے میں آپ کو یہاں پہ ایک مثال دوں گی، کمہار ہے، ٹھیک ہے، نہ اس کے آخر میں ہے، نہ اس کے آخر میں الف ہے، نہ اس کے آخر میں چھوٹی یہ ہے، لیکن آپ یہ مذکر ہے تو آپ کو اس کا مؤنث بنانا ہے، تو آپ اس کو چھوٹی یہ بڑھا سکتے ہو، کمہاری۔ اسی طرح فقیر، اس کو ہم لکھ سکتے ہیں فقیری، فقیرن، ٹھیک ہے۔ اونٹ، اونٹنی، ٹھیک ہے۔ دیور، دیورانی، جیٹھ، جیٹھانی، سید، سیدانی، ٹھیک ہے۔ یاد رکھنا ہے آپ کو کچھ مذکر کے آخر میں یہ چھوٹی یہ اور الف نون یہ بڑھانے سے بھی مؤنث بنتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ کو ان کے پیچھے چھوٹی یہ لگانی ہے یا چھوٹی نون یہ لگانی ہے یا الف نون یہ لگانی ہے تو وہ مؤنث بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں ہی بولا تھا جو ہماری اردو زبان ہے یہ بہت ساری زبانوں سے مل کر بنی ہے، اس میں عربی، فارسی، ہندی، بہت ساری زبانوں کے حروف ملے ہوئے ہیں، تو اس میں بہت سارے زبانوں کے حروف ملے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ اب میں آپ کو بولوں کچھ ایسے لفظ بھی ہے جو باقی زبانوں سے آئے ہیں اور اردو میں سمیٹے ہیں، ٹھیک ہے، سمٹ گئے ہیں۔ تو اردو میں کچھ ایسے الفاظ ہیں جو عربی کے بھی ہے اور جو فارسی کے بھی ہے، تو ان کے مؤنث ہم کیسے بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ اردو زبان میں عربی اور فارسی کے بھی الفاظ استعمال ہوتے ہیں، عربی اور فارسی کے مذکر الفاظ کے آخر میں ہے لگانے سے زیادہ تر مؤنث بنا لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر عربی یا فارسی لفظ ہو تو اس کے آخر میں ہے لگانے سے آپ اس کو مؤنث بنا سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اگر عربی یا فارسی لفظ ہو اس کے آخر میں ہے لگانے سے آپ اس کو مؤنث میں تبدیل کر سکتے ہو۔ میں آپ کو کچھ مثالیں بتا دوں گی، دیکھیے جیسے یہاں پہ ہے جمیل، یہ عربی کا لفظ ہے، ٹھیک ہے، یہ مذکر ہے تو اس کو ہم مؤنث میں کیا لکھیں گے، جمیلہ، ٹھیک ہے، جمیل، جمیلہ، ٹھیک ہے۔ حاکم، حاکمہ، ہے لگانے سے یہ مؤنث بن جاتا ہے۔ قاتل، قاتلہ، شاعر، شاعرہ، والد، والدہ، عالم، عالمہ، سعید، سعیدہ، فنکار، فنکارہ، ٹھیک ہے۔ میں نے آپ کو بتا دیا کہ اگر آپ کو عربی کے کچھ لفظ آپ کو ملیں گے اور ان کو آپ کو مؤنث بنانے ہوں گے تو زیادہ تر ہم عربی کے حروف کے پیچھے ہے لگاتے ہیں اور وہ مؤنث بن جاتا ہے، جیسے یہاں پہ جمیل ہے، جمیل کے پیچھے ہم نے ہے لگا دیا تو وہ مؤنث بن گئے، جمیلہ۔ حاکم ہے، حاکم کے پیچھے ہم نے ہے لگا دیا تو وہ حاکمہ بن گیا۔ قاتل، قاتل کے پیچھے ہم نے ہے لگا دیا وہ قاتلہ بن گیا۔ شاعر، شاعر کے پیچھے ہم نے ہے لگایا تو وہ شاعرہ بن گیا۔ والد، والد کے پیچھے ہم نے ہے لگایا تو وہ والدہ بن گیا۔ عالم، عالم کے پیچھے ہم نے ہے لگایا تو وہ عالمہ بن گیا۔ سعید، سعید کے پیچھے ہم نے ہے لگایا تو وہ سعیدہ بن گیا۔ فنکار، فنکار کے پیچھے ہم نے ہے لگایا تو وہ فنکارہ بن گیا، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جنس کے لحاظ سے اسم کی دو قسمیں ہیں، مذکر اور مؤنث۔ مذکر ہم نر کو بولتے ہیں اور مؤنث ہم مادہ کو بولتے ہیں، اور مذکر اور مؤنث تذکیر و تانیث بنانے کے لیے الگ الگ قاعدے اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ جانداروں کے لیے الگ قاعدے ہوتے ہیں اور بے جان چیزوں کے لیے الگ قاعدے، اگر بے جان چیز ہو اور اس کا مؤنث بنانا ہو تو اس کے لیے الگ قاعدے لگتے ہیں۔ کل میں آپ کو بے جان چیزوں کو تذکیر و تانیث بنانے کے لیے ہم کون سے قاعدے استعمال کرتے ہیں وہ پڑھاؤں گی۔ آئی ہوپ آپ یہ ویڈیوز اچھے سے دیکھتے ہوں گے اور جو میں آپ کو پڑھا رہی ہوں اس کو دھیان میں رکھتے ہوں گے۔ تھینک یو۔